औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बहनों भाइयों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये अमल जो मैं आपको देने लगा हूं, बड़ा जालिम बहुत सख्त, यानी कि सख्त अमल है। ऐसा अमल है कि पढ़ना पढ़ाना आपने कुछ नहीं है, लेकिन बहुत सख्त अमल है। ये अमल है 5 रुपए के सिक्के पर एक दम आपको करना पड़ेगा। दम की जो टाइम होगा, जो दम जितने में टाइम में होगा वो होगा तकरीबन 15 सेकंड। बस 15 सेकंड। दोस्तों बहुत जबरदस्त ये अमल मैं जो आपको देने लगा हूं, इससे आपकी किस्मत खुल जाएगी। 100 लाख मांगोगे, 100 लाख तो मेरा रब आपको देगा, ठीक है जी। 5 लाख मांगोगे, 5 रुपए मांगोगे, 5 करोड़ मांगोगे, मेरा रब आपको देगा। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसा मुजर्रब और एक बुजुर्ग का बताया हुआ अमल है। ये वजीफा भी है और ये एक हीला भी है कि आप हीला करेंगे। ये 5 रुपए का सिक्का जो है ना, इसका जो मैं अमल आपको बताने लगा हूं, ये आपकी किस्मत के वारे न्यारे करवाएगा। दोस्तों आप सोच रहे होंगे ना कि ये सिक्का 5 रुपए का कैसे किस्मत बदलेगा। तो दोस्तों सिक्के ने नहीं किस्मत बदलनी, किस्मत तो आपकी अल्लाह ने बदलनी है। और जो मैं आपको वजीफा बताऊंगा, जो पढ़ने में सिर्फ 15 सेकंड का, इससे ऊपर ये वजीफा नहीं है। लेकिन अब मैं असल मुद्दे की तरफ आ जाता हूं कि ये वीडियो जिसने ऑनलाइन पूरी ना देखी उसको इस अमल की इजाजत नहीं होगी। और वीडियो लाइक भी करें, अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। ये बात आपके लिए बहुत हैरान कुन होगी कि जो मैं अभी इस वीडियो में आपको बता रहा हूं कि 5 रुपए का सिक्का और उस पर अमल और आपका नसीब बदले कैसे। जब मैं आपको ये अमल बताऊंगा तो फिर आप यकीन कर जाएंगे कि वाकई जी सही कह रहे, और आप कहेंगे कि वाकई ये काम तो किस्मत क्या बंदे के पूरी दुनिया बदल दे तो वो भी बंदा कहे कम है। यानी किस्मत बदलना तो बिल्कुल छोटी सी बात है। दोस्तों मैं इस वजीफे के तनाजर में आपको बताऊं कि सदका और जो खैरात होती है, इसकी इस्लाम में बड़ी फजीलत है, बड़ी बरकत है, और इसके बारे में बड़ी बड़ी किताबें इस्लामी भरी बड़ी हैं। नबी मुकर्रम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने जब जमीन की तहलीक की ना, तो अपनी तजल्ली का जलवा जमीन पर डाला, तो उस तजल्ली की दहशत से जमीन हिलने लगी। फिर अल्लाह ताला ने उस पर पहाड़ लगाए ताकि जमीन रुक जाए और हिले जुले ना। तो आप जानते हैं ना कि पहाड़ कितने सख्त होते हैं, और पहाड़ों की सख्ती को देख के फरिश्तों ने अर्ज किया, अल्लाह है हमारे मालिक व मौला, कोई ऐसी मखलूक भी है जो पहाड़ों से भी ज्यादा सख्त हो। फरिश्ते अर्ज गुजार हुए ना कि कोई ऐसी मखलूक है जो पहाड़ों से भी ज्यादा सख्त हो। अल्लाह ने फरमाया, हाँ, लोहा पहाड़ों से भी ज्यादा सख्त है। तो फरिश्तों ने फिर अर्ज की, अल्लाह कोई ऐसी मखलूक है जो लोहे से भी ज्यादा सख्त हो। तो अल्लाह ने फरमाया, बिल्कुल लोहे से भी सख्त एक मखलूक है और वो है आग। फिर इसी तरह फरिश्तों ने अर्ज की, अल्लाह आग जो मखलूक सख्त है, क्या इससे भी कोई सख्त मखलूक है? तो रब्बे कायनात ने फरमाया कि बिल्कुल है, इससे सख्त है पानी। तो फरिश्ते एक बार फिर हाथ बांध के अर्ज गुजार हुए, मालिक कायनात क्या इस मखलूक पानी से भी कोई सख्त है? यानी पहाड़ से बात शुरू हुई तो आग, लोहा और कितने ही मखलूकात को गुजारते हुए पानी तक आई। तो फिर फरिश्ते सवाल करते हैं, या अल्लाह इस मखलूक से भी सख्त कोई है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, नबी पाक का ये फरमान है और कुर्बान जंग हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु के जरिए हम तक पहुंचा कि अल्लाह ने फरमाया कि जी इससे भी ज्यादा सख्त मखलूक है। और वो कौन है? इब्ने आदम का वो दायां हाथ जी, कि जब वो खैरात सदका देता है तो उसके बाएं हाथ को भी पता नहीं लगता कि वो जो हाथ है ना, जो पुशीदा तरीके से सदका दे दे कि उसके बाएं हाथ को भी ना पता लगे, वो सबसे सख्त मखलूक है। और दोस्तों ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस मैं आपको बता रहा हूं, को अपनी तरफ से मैंने नहीं ये जोड़ी बात। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि एक शख्स बहुत मालदार है ना, तो वो 1 लाख रुपया खैरात करता है, तो उससे अफजल कौन है कि जिसके पास 2 रुपए हैं और उसमें से वो 1 रुपया दिखावा किए बगैर, रियाकारी किए बगैर, यानी कि दाएं हाथ से दे और बाएं हाथ को खबर ना हो, वो उससे भी ज्यादा अफजल है। दोस्तों फिर इसी मौके पर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सदका आपकी जिंदगी, आपकी उम्र में इजाफा करता है,
آپ کی طرف آتی ہوئی بھاگتی ہوئی جو بلائیں، جو بیماریاں، جو مصیبتیں، جو حادثے آپ کی طرف آ رہے ہوتے ہیں، ان کی آگے دیوار بن جاتا ہے اور بری موت سے بچاتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ جب آپ صدقہ دیتے ہیں تو اس صدقے کے ذریعے اللہ تعالیٰ آپ کے اندر سے تکبر اور جو آپ کے اندر انسان کے اندر بڑائی پیدا ہو جاتی ہے، فخر پیدا ہو جاتا ہے، اس کو زائل فرماتے ہیں۔ دوستو بہت لمبی بات کر گیا، اب میں آپ کو وظیفے کی طرف لے جاتا ہوں۔ ایسا وظیفہ کہ آپ اگر اللہ تعالیٰ سے لاکھ مانگے یا 100 لاکھ مانگے، میرا رب آپ کو دے گا۔ وہ کیا ہے؟ ایک 5 روپے کا سکہ، اس پر آپ نے عمل کرنا ہے۔ اور عمل کیا کرنا ہے دوستو؟ آپ ایک ڈبہ رکھ لیں اپنے پاس، ٹھیک ہے جی، ایک ڈبہ آپ رکھ لیں، اور عمل آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ رات کو سوتے وقت تو ایک سکہ لیں 5 روپے کا، لینا سکہ ہی ہے اور کچھ نہیں، 5 روپے کا سکہ آپ لیں اور اس پر آپ نے پڑھنا ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، ٹھیک ہے؟ یہ پڑھ کے اس کے بعد آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ اور دوستو یہ استغفار جو میں نے آپ کو بتایا یہ اور سورہ کوثر ایک مرتبہ صرف 15 سیکنڈ کا عمل ہے۔ ہاں البتہ اول و آخر درود شریف لازمی پڑھیے، سکے پر دم کیجئے اور اس کے بعد آپ نے وہ سکہ اپنے سرہانے کے نیچے رکھ لینا ہے۔ بس یہ عمل آپ نے تقریباً 90 دن کرنا ہے دوستو۔ 100 دن کریں گے تو 100 لاکھ مانگے تو 100 لاکھ آپ کو اللہ دے گا، لیکن عمل یہ 90 دن کا عمل یہی ہے کہ اس پر آپ نے اول و آخر درود شریف استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اور اس کے بعد انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، یہ پڑھ کے یعنی اول آخر دم کریں، سرہانے کے نیچے رکھ دیں بس، اور صبح اٹھیں اور ایک ڈبہ اپنے پاس آپ کے پاس ہو اس میں ڈال دیں۔ 90 سکے جب جمع ہو جائیں، اول تو میں کہتا ہوں آپ 100 دن کریں اور 500 روپیہ بن جائے گا۔ یہ جس دن آپ کا آخری دن ہوگا عمل کا، 90 دن 100 دن کریں تو میں کہتا ہوں زبردست ہے، اور جب صبح آپ اٹھیں گے جب آخری دن ہوگا، اتنی بڑی آپ کو خوشخبری ملے گی، اس قدر بڑی خبر، ہو سکتا ہے کہ آپ اس دن 1 کروڑ پہ ہی لگ جائے، مثال کے طور پہ بات کر رہا ہوں، کیا پتہ 10 کروڑ لگ جائے، یعنی ایک ایسی خبر آپ کو ملے گی، ایسا آپ کا مسئلہ حل ہوگا کہ آپ ششدر رہ جائیں گے، 10 کروڑ سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے اللہ آپ کو خوشی کو دے، کہ یعنی آپ کی جو تمام ذہنی دشوانی تکلیفیں پریشانیاں اللہ تعالیٰ ختم فرمائیں گے، اور ہر قسم کا دکھ آپ کا ختم ہوگا۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ صبح اٹھنا ہے، وہ 500 روپیہ یعنی اگر 100 سکے ہیں تب، یا اگر 90 آپ کے پاس سکے ہیں تو ظاہر ہے وہ 450 روپے بنتا ہے، وہ آپ نے باہر جانا ہے۔ جب آپ باہر چلے جائیں تو آپ نے کوئی سب سے بیچارہ مجبور بس لاچار بندہ دیکھنا ہے، اس کے حوالے کر دینے ہیں، اور اپنے گلے میں اپنے گریبان میں ایک بار سورہ کوثر کو پھونک دینا ہے، عمل ختم۔ اس قدر اللہ تعالیٰ آپ کو نوازیں گے کہ آپ بس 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 کر اٹھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ دینے والی ذات تو رب دو جہاں کی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو عمل کی توفیق دے اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے۔ دوستو آپ دیجیے مجھے اجازت۔